अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल ज़िक्र वज़ाइफ। उम्मीद है तमाम मेरे प्यारे दोस्त खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं जो आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ, ये जिन लोगों के वक्त से पहले जो है बाल सफ़ेद हो जाते हैं उनके लिए है। सफ़ेद बालों को ब्लैक करने के लिए, काला करने के लिए आज का जो वजीफ़ा है मेरा इस चीज़ से रिलेटेड है। तो वजीफ़े की तरफ चलने से पहले मेरी तमाम अपने बहन भाइयों से जो रिक्वेस्ट होती है कि जिन जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल ज़िक्र वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मेरे चैनल ज़िक्र वज़ाइफ को आप लोग सब्सक्राइब करें। साथ में बेल का आइकन लाजमी प्रेस कर दिया करें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो जो है आप लोगों तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँच जाया करे। जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, कर चुके हैं, उनका मैं बेहद दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। कुछ आप लोगों के कमेंट्स भी आना स्टार्ट हो गए हैं जिसकी बहुत ज़्यादा दिली एक खुशी मुझे फ़ील हुई है। वाकई एक ये तमाम चीज़ें जो हैं एक पावर देती हैं। तो एक भाई ने कमेंट में ये भी कहा है कि आप बातें बहुत ज़्यादा करती हैं। तो बातें एज़ सच मैं आपको कहूँ कि ये बातें नहीं होती। एक तो थोड़ा-सा बात स्टार्ट करने का कह लें कि एक बंदा वजीफ़े की तरफ चलने से पहले एक वजीफ़े के मुतल्लिक जब आपको बताया जाता है, थोड़ी-सी उसकी अफ़ादियत के मुतल्लिक हो गया, थोड़ा-सा जो आपको वजीफ़े का मतलब एक तरीका होता है, उसके मुतल्लिक या फिर उसकी जो है तासीर के मुतल्लिक थोड़ी-सी जो है बात उसी चीज़ से रिलेटेड मैं करती हूँ ताकि जो है आपका जो है उस वजीफ़े पर यकीन ऑटोमेटिक ज़्यादा बढ़ता है, ठीक है? जब कोई भी आपको कोई वजीफ़ा वग़ैरह बताए, जब वो एक अपना मतलब ज़ाती तजुर्बा बताए या फिर किसी के मुतल्लिक या जो भी है, इस चीज़ से ऑटोमेटिकली जो है आपके दिल में जो है एक उस चीज़ की तासीर बढ़ती है, यकीन बढ़ता है, ठीक है? और बात सारी यकीन की होती है। जैसे ही यकीन बढ़ता है किसी भी चीज़ के ऊपर, ठीक है, ऑटोमेटिकली वो चीज़ जो है हमारे लिए बेहतरीन साबित होती है। क्योंकि देखिए, हमें पता है कि अल्लाह ताला हमारे गुमान के साथ होता है। हम जैसा गुमान उसकी ज़ात से रखेंगे इंशाअल्लाह ताला हमें वैसा ही मिलेगा, ठीक है? हम अगर अच्छा गुमान रखेंगे तो इंसान को अच्छा ही मिलता है हमेशा। अगर खुदा ना ख़ास्ता बुरा गुमान होता है तो उसी के मुताबिक ही हो जाता रहता है। तो लिहाज़ा हमेशा जो है गुमान अच्छा रखा, सोच अच्छी रखी, नीयत अच्छी रखी तो इंशाअल्लाह ताला उसका जो है नतीजा बेहतरीन की सूरत में हमें मिलता है। तो चलते हैं फिर मेरे भाई कहेंगे कि बातें बहुत करती है, तो लिहाज़ा अपने जो है आज के वजीफ़े की तरफ चलते हैं। बालों का वक्त से पहले सफ़ेद हो जाना आजकल ये बहुत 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 बड़ा इशू चल रहा है, ठीक है? कुछ लोगों में तो ये होता है मौरूसी, ठीक है? मौरूसी यानी कि चलता आता रहता है। मेरी हस्बैंड की फ़ैमिली में ये है ऐसा। तो मौरूसी कुछ लोगों में चलता है, ठीक है? तो उसका इलाज भी नाकाबिल इलाज होता है, यानी कि वो हल भी उसका कोई हल नहीं होता क्योंकि एक चीज़ जब इनहेरिट होके आती है, आपकी विरासत में मिलती है, तो उसका इलाज तकरीबन नामुमकिन होता रहता है। उसके अलावा आजकल देखें हमारे मोबाइल्स, इंटरनेट, लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स वगैरह का इस्तेमाल इतना ज़्यादा हो चुका है, नज़र का जो है इस्तेमाल इतना ज़्यादा हो चुका है, तो बहुत सारी मतलब वजूहात होती हैं जिनसे जो है वक्त से पहले जो है बाल सफ़ेद होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो एक बहुत बड़ी गलती जो है करते हैं तमाम अक्सर लोग, ठीक है, कि फ़ौरन से जैसे ही बाल सफ़ेद हुआ छोटी उम्र में ही मेहंदी वगैरह लगाना स्टार्ट कर देते हैं। काली मेहंदी हो गई या फिर वो रेड कलर वाली जो होती है वो मेहंदी, तो उस चीज़ से बहुत ज़्यादा आप नुकसान करते हैं, ठीक है? जहाँ आपका एक बाल सफ़ेद हुआ होता है वहाँ आपके 100 बाल हो जाते हैं। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा नुकसानदेह, चलें अपने वक्त पर ये चीज़ें फिर भी कुछ मतलब के काम दिखाती हैं, वरना जो वक्त से पहले जो इसका यूज़ होता है ये हमेशा सरासर जो है आप नुकसान करते हैं अपना। क्योंकि जब बिल्कुल अर्ली स्टेज पे होती है ये चीज़ तो फिर भी कंट्रोल हो जाती रहती है, लेकिन ये चीज़ें लगा के जो है एक मरतबा, ये सिर्फ़ एक मरतबा लगाने की बात है। एक मरतबा आप कोई मेहंदी वगैरह, कोई कलर कुछ भी ऐसा यूज़ करेंगे, उसके बाद समझें कि आपका पूरा सर सफ़ेद हो जाएगा। तो इस चीज़ से थोड़ा अवॉइड किया करें, थोड़ा मतलब एहतियात किया करें। तो उसके अलावा आज मैं आपको वजीफ़ा बताने लगी हूँ। इंशाअल्लाह ताला उस वजीफ़े के इस्तेमाल से लाज़मी आप लोगों को फ़ायदा होगा। इंशाअल्लाह ताला बहुत सारे लोगों का आज़मूदा है ये। तो मैं ये तो नहीं कहती कि जिन लोगों के उम्र के लिहाज से बाल सफ़ेद हो गए हैं उन लोगों के भी काले हो जाएंगे, ये वो नहीं, जिनके वक्त से पहले एक बीमारी की सूरत में जैसे हो जाते हैं।
تو اس کے حساب سے یہ وظیفہ ہے۔ تو چلتے ہیں وظیفے کی طرف۔ آپ نے یہ وظیفہ کتنے دن کرنا ہے؟ 21 دن کا آپ کا وظیفہ ہے، ٹھیک ہے۔ 21 دن آپ نے ریگولر یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اور ایک بات اور، وظیفے سے ہٹ کر نماز کی پابندی آپ لازمی کیا کریں۔ جب تک نماز کی پابندی نہیں ہوتی، ہماری کوئی بھی عبادت جو ہے، مطلب جب ہم فرائض پورے نہیں کریں گے تو ہمارے نوافل کیسے قبول ہوں گے؟ اس چیز کو مد نظر رکھ کے صرف وظیفے کی وجہ سے نہیں، ٹھیک ہے، صرف وظیفے کے دنوں میں یہ نہیں کہ آپ نماز پوری کریں، آپ اپنی نماز کو اپنی زندگی میں جو ہے لازم شامل کریں، تو انشاءاللہ تعالی ہمارے بہت سارے مسائل ویسے خود بخود حل ہو جائیں گے۔ تو 21 دن کا یہ عمل ہے۔ عمل کے دوران آپ نے حاجت کے نفل لازمی آپ پڑھ لیا کریں، ٹھیک ہے، صدقہ خیرات لازمی کر دیا کریں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ عمل کی تاثیر بڑھ جاتی ہے، وظیفے کی جو ہے تاثیر میں بہت زیادہ اثر آ جاتا ہے، مزید اس کی تاثیر بڑھ جاتی ہے۔ تو 21 دن کا یہ عمل ہے، 21 دن ریگولر کرنا ہے، درمیان میں بالکل بھی ناغہ نہیں کرنا آپ لوگوں نے۔ 21 دن آپ نے تیل لینا ہے، ٹھیک ہے۔ تیل لے کر آپ نے کیا کرنا ہے؟ پہلے اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھ لیں تو اس کی فضیلت زیادہ ہے، ٹھیک ہے۔ اول آخر آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، 7 مرتبہ درود پاک پڑھ کے درمیان میں آپ نے سورۃ واللیل، ٹھیک ہے، سورۃ لیل جو ہے 30ویں پارے کی سورت ہے، سورۃ واللیل آپ نے 21 مرتبہ پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ ہر مرتبہ بسم اللہ ساتھ میں آپ ملائیں گے، کیونکہ ہم کوئی بھی قرآن پاک کی سورت جو ہے وہ بسم اللہ کے بغیر نہیں پڑھ سکتے۔ اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی، درمیان میں 21 مرتبہ سورۃ لیل، قرآن پاک کے 30ویں پارے کی سورت ہے، سورۃ واللیل اذا یغشی، ٹھیک ہے۔ تو سورۃ لیل آپ نے پڑھنا ہے 21 مرتبہ، ہر مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ، اور اینڈ میں پھر آپ نے جو ہے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اب کرنا کیا ہے آپ نے کہ تیل رکھنا ہے ساتھ، ٹھیک ہے، اس تیل کے اوپر آپ نے دم کر دینا ہے، تیل کے اوپر آپ نے دم کر دینا ہے اس کو۔ اور یہ جو عمل ہے، مطلب یہ جو دم ہے 21 مرتبہ سورۃ لیل پڑھ کے اول آخر 7 مرتبہ درود پاک کے ساتھ، یہ آپ نے 21 دن مسلسل کرنا ہے، ٹھیک ہے، 21 دن آپ نے مسلسل کرنا ہے۔ چاہیں تو ایک وقت جو ہے مخصوص کر لیں، وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ فجر کے بعد آپ پڑھ لیں تو، کیونکہ نہانے وغیرہ میں ایزی ہوتا ہے۔ آپ نے پھر کیا کرنا ہے؟ تیل پہ جب دم کرنا ہے تو اسی تیل کو اپنے بالوں میں لگانا ہے، ٹھیک ہے، اسی تیل کو آپ نے اپنے بالوں میں لگانا ہے، اسی تیل کے اوپر ڈیلی آپ نے یہ پڑھنا ہے، ایک مرتبہ نہیں، ڈیلی 21 دن تک آپ نے ڈیلی پڑھنا ہے۔ ہاں، جس دن اگر نہانے کا موڈ نہ ہو آپ کا، مطلب کہ تیل نہ لگانا چاہیں، کہیں جانا پڑ جاتا ہے یا کچھ ایسا ہو، اس دن آپ نے کیا کرنا ہے؟ کوشش کریں کہ 21 دن مسلسل آپ وہ تیل استعمال کریں۔ اگر انسان ہے کہ کوئی ایسا ہو بھی سکتا ہے درمیان میں پرابلم، تو اس دن آپ نے کیا کرنا ہے؟ پڑھنا لازمی ہے وہی حساب، اول آخر 7 مرتبہ درود پاک اور 21 مرتبہ سورۃ لیل پڑھ کے آپ نے پھر کیا کرنا ہے؟ اپنی ہاتھوں کی انگلیوں پر پھونک دینا ہے، ہاتھوں پہ پھونک دینا ہے، انہی ہاتھوں کو تیل کی صورت میں، یعنی خالی ہاتھوں کو، خالی فنگرز کو آپ نے تیل کی صورت میں جو ہے پورے سر میں ایسے پھیر دینا ہے، مساج ٹائپ کر دینا ہے، ٹھیک ہے، تیل کی طرح خالی بالوں میں، یعنی کہ تیل کے بغیر آپ نے انگلیوں پر دم کر کے وہ اپنے انگلیوں سے اپنے جو ہے سر کے اندر جو ہے مساج کر دینا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ناغہ نہیں کرنا۔ تو ایک مرتبہ پھر میں آپ کو بتاتی چلوں، اگر آپ کے سمجھ میں نہ آئی ہو کوئی بات۔ 21 دن آپ نے عمل کرنا ہے، 21 دن آپ نے کیا کرنا ہے؟ 21 مرتبہ سورۃ لیل، اول آخر درود پاک، درود ابراہیمی 7 مرتبہ، اور 21 مرتبہ سورۃ لیل آپ نے پڑھ کے تیل پر دم کرنا ہے، اور ڈیلی وہ تیل آپ نے اپنے سر پہ اپلائی کرنا ہے، اور وہ یہ عمل آپ نے ڈیلی کرنا ہے، ٹھیک ہے، تیل پر ایک مرتبہ نہیں، ڈیلی 21 دن آپ نے ڈیلی پڑھنا ہے۔ جس دن آپ تیل نہ لگانا چاہیں اس دن آپ نے اپنے ہاتھوں پہ یہ عمل کر کے، اپنے ہاتھوں پہ پھونک مار کے جو ہے اپنے ہاتھوں کو جو ہے سر میں مساج کی صورت میں آپ پھیر دیں گے، انشاءاللہ تعالی 21 دن میں ہی آپ کے جو ہے آپ کو رزلٹ ملنا سٹارٹ ہو جائے گا۔ یقین کے ساتھ کریں، پختہ یقین کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے حضور عاجزی کے ساتھ مانگیں، ٹھیک ہے، صدقہ خیرات ساتھ میں لازمی کریں، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے کرم سے نوازے گا، اور آپ لوگوں کے جو وقت سے پہلے جو بال سفید ہونے کی یہ بیماری ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آپ کو نجات حاصل ہوگی۔ تو ناظرین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو لازمی لائک کر دیجئے، لائک کے ساتھ ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس چیز سے فائدہ اٹھا سکیں۔
जाते जाते एक मरतबा फिर मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट कि जिन जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली ज़िक्र वज़ाइफ को आप लोग सब्सक्राइब करें, साथ में बेल का आइकन लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो जो है आप लोगों तक नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंच जाया करे। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।